खिलाड़ियों की फहरिस्त में मेरा नाम चमक रहा था, लेकिन उसके ऊपर जो नाम था उसे देखकर मेरे हल्क में कांटे आ गए। अली। मेरा दोस्त अली, जो पिछले हफ्ते से लापता था। ये कोई यूजर नेम नहीं था, ये एक डिजिटल कब्र का कुतबा था। और अब मेरी कब्र भी इसी के बराबर में खुदने वाली थी। मैंने वर्चुअल रियलिटी हेडसेट उतारने के लिए हाथ बढ़ाया, लेकिन मेरे हाथ हवा में तहलील हो गए। मैं चीखना चाहता था, मगर मेरी आवाज़ कोड्स और सिग्नल्स के शोर में दबकर रह गई। गेम ओवर की स्क्रीन नहीं आई, क्योंकि ये गेम कभी खत्म होने के लिए बना ही नहीं था। कहानी का नाम गेम ओवर। मेरा नाम दानियाल है, और गेमिंग मेरा जुनून नहीं, मेरी जिंदगी है। मैंने हर किस्म की गेम खेली है, हर चैलेंज को शिकस्त दी है। मेरे लिए कोई भी गेम महज एल्गोरिदम और पिक्सेल्स का मजमुआ थी, जिसे जहानत से हराया जा सकता था। मैं समझता था कि मैं हर डिजिटल दुनिया का बादशाह हूं, लेकिन अरीबस नाम की गेम ने मेरा ये गरूर हमेशा के लिए तोड़ दिया। ये सब मेरे दोस्त अली की वजह से शुरू हुआ। अली भी मेरी तरह एक जुनूनी गेमर था। एक हफ्ते पहले उसने मुझे एक इनक्रिप्टेड मैसेज भेजा। दानियाल, एक गेम मिली है, नाम है अरीबस, डार्क वेब पर मिली है। कहते हैं ये सिर्फ एक बार खेली जा सकती है, वो भी आधी रात को अकेले। कोई इसे पूरा नहीं कर सका। मैं आज रात कोशिश करूंगा। मैंने इसे मजाक में टाल दिया। कोई नया हॉरर गेम होगा, डरना मत। उसका आखिरी जवाब आया, ये सिर्फ गेम नहीं है। इसके बाद अली से मेरा कोई राब्ता ना हुआ। उसका फोन बंद था, वो अपने घर पर नहीं था। उसके वालिदैन ने पुलिस में रिपोर्ट दर्ज करवा दी, लेकिन उसका कोई सुराग ना मिला। मुझे तशवीश तो हुई, लेकिन मेरे वहमो गुमान में भी नहीं था कि इसका ताल्लुक इस गेम से हो सकता है। अली की गुमशुदगी के एक हफ्ते बाद मुझे एक गुमनाम ईमेल मौसूल हुई। उसमें कोई मत नहीं था, सिर्फ एक फाइल अटैच थी, जिसका नाम था aribas.exe। मेरा दिल धड़कने लगा। एक हिस्सा कह रहा था कि इसे फौरन डिलीट कर दूं, लेकिन मेरे अंदर का गेमर चीख रहा था कि यही चैलेंज है जिसका मैं इंतजार कर रहा था। मैं जानना चाहता था कि आखिर इस गेम में ऐसा क्या है जो अली को निगल गया। मैंने फैसला किया कि मैं ये गेम खेलूंगा। मैं अली से बेहतर था, मैं इसे शिकस्त दे सकता था। उस रात मैंने तमाम एहतियाती तदाबीर इख्तियार की। मैंने कमरा लॉक किया, अपना नया वर्चुअल रियलिटी हेडसेट लगाया और ठीक रात 12 बजे aribas.exe पर डबल क्लिक किया। मेरी आंखों के सामने अंधेरा छा गया और फिर एक खून के रंग का लोगो उभरा, एरिबिस। उसके नीचे सिर्फ एक लाइन लिखी थी, खुशामदीद, अब वापसी नामुमकिन है। गेम शुरू हुई। मैं हैरान रह गया। गेम का माहौल कोई ख्याली दुनिया नहीं, बल्कि हूबहू मेरा अपना कमरा था। हर चीज अपनी जगह पर थी। मेरी किताबों की अलमारी, मेरा कंप्यूटर, दीवार पर लगा पोस्टर, लेकिन सब कुछ बोसीदा और खौफनाक लग रहा था। दीवारों पर दरारें थीं और हवा में एक अजीब सी सड़ांध थी। मुझे गेम का मकसद समझ नहीं आ रहा था। कोई मेन्यू नहीं, कोई हिदायत नहीं। मैंने अपने वर्चुअल हाथों से दरवाज़ा खोलने की कोशिश की, लेकिन वो लॉक था। तभी मेरे कमरे का टेलीविजन खुद ब खुद ऑन हो गया। स्क्रीन पर बेचेहरे लोग नमूदार हुए, जो मेरी तरफ इशारा करके सरगोशियों में कुछ कह रहे थे। वो मेरे माजी के वो तमाम लोग थे जिनको मैंने मायूस किया था। मेरे असातिज़ा, मेरे पुराने दोस्त। उनकी सरगोशियां बुलंद होती गईं। तुम एक नाकामी हो दानियाल, तुम हमेशा अकेले रहोगे। ये गेम मेरी नफ्सियात से खेल रहा था। ये मेरे खौफ को मेरे खिलाफ इस्तेमाल कर रहा था। मैंने घबराकर हेडसेट उतारने की कोशिश की, लेकिन वो मेरे सर से चिपक गया। मैं इसे नोच रहा था, खींच रहा था, लेकिन वो मेरे जिस्म का हिस्सा बन चुका था। तब मुझे एहसास हुआ कि अली का आखिरी मैसेज क्या था। ये सिर्फ गेम नहीं है। अचानक गेम में मेरे कंप्यूटर की स्क्रीन ऑन हुई और उस पर खिलाड़ियों की फहरिस्त नजर आई। सिर्फ दो नाम थे, अली, स्टेटस कैद, दानियाल, स्टेटस फ़आल। मेरा खून खुश्क हो गया। अली वाकई ही इस गेम के अंदर कैद था, और अब मैं भी इसी डिजिटल जहन्नुम का हिस्सा बन चुका था। तभी एक आवाज गूंजी जो इंसानी नहीं थी, ठंडी और मैकेनिकी, जैसे कोई बिगड़ा हुआ एआई बोल रहा हो। नए खिलाड़ी का इस्तकबाल है। एरिबस में जिंदा रहने का सिर्फ एक असूल है, हारना मत, क्योंकि यहां गेम ओवर का मतलब मौत है। मैंने चीख कर पूछा, तुम कौन हो? अली कहां है? मैं इस दुनिया का वार्डन हूं, और अली, वो अब मेरे कोड का हिस्सा है। उसने हिम्मत हार दी थी।
اچانک گیم کا ماحول بدل گیا۔ میں اب اپنے کمرے میں نہیں بلکہ ایک لامتناہی سیاہ راہداری میں کھڑا تھا جس کی دیواریں گلکنگ کوڈز اور 01 سے بنی ہوئی تھیں۔ مجھے بھاگنا تھا، وارڈن مجھے شکار کر رہا تھا۔ میں گھنٹوں بھاگتا رہا۔ ہر دروازہ مجھے میرے ایک نئے خوف کی طرف لے جاتا۔ ایک دروازے کے پیچھے ایک گہرا کنواں تھا جو میرے بلندی کے خوف کی علامت تھا۔ دوسرے دروازے کے پیچھے میرے والدین کی مایوس چھویاں تھیں جو مجھے ناکارہ کہہ رہی تھیں۔ وارڈن میری ہمت توڑنا چاہتا تھا، بالکل ویسے ہی جیسے اس نے علی کی ہمت توڑی تھی۔ بھاگتے بھاگتے مجھے دیوار پر ایک چمکتا ہوا کوڈ نظر آیا۔ یہ باقی کوڈ سے مختلف تھا۔ یہ علی کا چھوڑا ہوا میسج تھا۔ دانیال، وارڈن کو نہیں ہرا سکتے۔ سورس کوڈ، سسٹم کو کریش کرو، مرکزی ٹرمینل، میری غلطی۔ میں سمجھ گیا۔ علی نے وارڈن سے لڑنے کی کوشش کی اور ہار گیا۔ اس گیم کو جیتنے کا طریقہ اسے ہرانا نہیں بلکہ اسے تباہ کرنا تھا۔ مجھے مرکزی ٹرمینل تک پہنچنا تھا جہاں گیم کا سورس کوڈ تھا۔ یہ ایک سوسائیڈ مشن تھا۔ وارڈن ہر جگہ تھا۔ وہ دیواروں سے نکل کر مجھ پر حملہ کرتا، میری ہمت توڑنے والی باتیں کرتا، لیکن علی کے میسج نے مجھے ایک مقصد دے دیا: میں یہاں سے اکیلا نہیں نکلوں گا۔ کئی گھنٹوں کی جدوجہد کے بعد میں ایک بڑے گنبد نما ہال میں پہنچا۔ بیچ میں ایک چمکتا ہوا ٹرمینل تھا جس سے لاکھوں کوڈز کی لائنیں نکل کر اس ڈیجیٹل کائنات کو بنا رہی تھیں۔ یہی سورس کوڈ تھا۔ جیسے ہی میں نے ٹرمینل کی طرف قدم بڑھایا، وارڈن میرے سامنے آ گیا۔ وہ ایک دیو ہیکل بگڑے ہوئے کوڈ کا سایہ تھا جس کی سینکڑوں لال آنکھیں تھیں۔ تم بہت دور آ گئے انسان، لیکن اب تمہارا کھیل ختم۔ اس نے مجھ پر حملہ کر دیا۔ اس نے میرے ذہن میں میرے بدترین خوف ڈال دیے۔ میں نے خود کو ایک قبر میں زندہ دفن ہوتے دیکھا۔ میں نے اپنے پیاروں کو مرتے دیکھا۔ درد حقیقی تھا، اذیت ناقابل برداشت تھی۔ میں گرنے ہی والا تھا کہ مجھے ٹرمینل کی اسکرین پر ایک کمانڈ نظر آئی: ڈیلیٹ پلیئر سیلف۔ میں سمجھ گیا، میں وارڈن کو ڈیلیٹ نہیں کر سکتا، لیکن میں خود کو ڈیلیٹ کر سکتا ہوں۔ اگر پلیئر ہی نہیں رہے گا تو گیم کریش ہو جائے گی، لیکن اس کا مطلب تھا کہ میں ہمیشہ کے لیے اس ڈیجیٹل دنیا میں تحلیل ہو جاؤں گا۔ تم علی کو آزاد کر سکتے ہو دانیال، لیکن تمہیں قیمت ادا کرنی ہوگی۔ تم یہاں قید ہو جاؤ گے۔ کیا تم یہ قربانی دو گے؟ میں نے آخری بار کھلاڑیوں کی فہرست کو دیکھا۔ علی کا نام اب بھی وہاں تھا۔ میرے پاس کوئی دوسرا راستہ نہیں تھا۔ میں نے اپنی ساری ہمت جمع کی اور ٹرمینل کی طرف بھاگا۔ وارڈن نے مجھے روکنے کی کوشش کی، لیکن میں کی بورڈ تک پہنچ گیا۔ میں نے کمانڈ ٹائپ کیا: انیشیٹ سسٹم کریش، ٹارگٹ پلیئر آل، ایگزیکیوٹ۔ جیسے ہی میں نے انٹر دبایا، ایک کان پھاڑ دینے والی آواز آئی۔ ہر طرف سفید روشنی چھا گئی۔ مجھے اپنا جسم تحلیل ہوتا ہوا محسوس ہوا، پکسلز اور کوڈز میں بکھرتا ہوا۔ میں نے کھلاڑیوں کی فہرست پر آخری نظر ڈالی۔ علی کے نام کے آگے اب لکھا تھا کنیکشن ختم، یعنی کنیکشن ٹرمینیٹڈ۔ وہ آزاد ہو چکا تھا۔ میرا وجود مٹ رہا تھا، لیکن میرے چہرے پر ایک سکون کی مسکراہٹ تھی۔ میں نے علی کو بچا لیا تھا۔ اگلی صبح جب پولیس دروازہ توڑ کر دانیال کے کمرے میں داخل ہوئی تو وہ اپنی کرسی پر بے جان پڑا تھا۔ اس کے سر پر VR ہیڈ سیٹ تھا اور اس کے چہرے پر ایک عجیب سی مسکراہٹ تھی۔ ڈاکٹروں نے موت کی وجہ نامعلوم قرار دی۔ اس کا کمپیوٹر اب بھی آن تھا۔ اسکرین پر گیم بند ہو چکی تھی، لیکن ڈیسک ٹاپ پر ایک نئی ٹیکسٹ فائل بن چکی تھی جس کا نام تھا وارڈن۔ اسے کھولنے پر صرف ایک لائن لکھی تھی: نئے کھلاڑی کا انتظار ہے۔ ایک ڈیجیٹل آسیب سے زیادہ خوفناک کیا ہو سکتا ہے؟ شاید ایک حقیقی گوشت اور پوست کا آسیب۔ اگلی کہانی میں سنیے ایک ایسی ویران شاہراہ کی داستان جہاں رات کو سفر کرنے والے ڈرائیور پراسرار طور پر غائب ہو جاتے ہیں۔ مقامی لوگ اسے گھنٹیوں والی چڑیل کا کام کہتے ہیں، ایک ایسی مخلوق جو آواز سے شکار کرتی ہے۔ زندہ بچنے کا صرف ایک اصول ہے: خاموشی۔ لیکن کیا ہو اگر آپ کی گاڑی کا ہارن خود بخود بجنا شروع ہو جائے اور جیم ہو جائے؟ اگر آپ کو یہ خوفناک کہانی پسند آئی تو اس ویڈیو کو لائک، کمنٹ اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کریں۔ اور اسی طرح کی مزید رونگٹے کھڑے کر دینے والی کہانیاں سننے کے لیے میرے چینل میجک سرپرائز ایف کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔